आइए आज का लेक्चर अल्लाह के बाबरकत नाम से शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज के लेक्चर का टॉपिक है जी प्रोफेसर लियोनेल रॉबिन्स डेफिनेशन ऑफ इकोनॉमिक्स। जैसा कि आप जानते हैं कि 3 बड़े इकोनॉमिस्ट गुजरे हैं और पहले इकोनॉमिस्ट थे जिनका नाम था एडम स्मिथ, जिनको फादर ऑफ इकोनॉमिक्स कहते हैं। और उन्होंने इस सब्जेक्ट को सबसे पहले जो है वो इसके ऊपर किताब लिखी और इसको वो आगे लेके आए और उसकी सिग्निफिकेंस और इम्पोर्टेंस को अपनी किताब के अंदर डिस्कस किया। 1776 के अंदर उन्होंने अपनी किताब लिखी जिसका नाम था एन इंक्वायरी इनटू द कॉजेज एंड नेचर ऑफ वेल्थ ऑफ नेशंस, या सिंपल वेल्थ ऑफ नेशंस उसको रेफर किया जाता है। तो वो उन्होंने सबसे पहले एडम स्मिथ ने किताब लिखी और इस सब्जेक्ट को वाजे किया कि इकोनॉमिक्स जो है वो स्टडी ऑफ वेल्थ है। और उन्होंने 4 एस्पेक्ट्स को भी बताया कि वेल्थ की प्रोडक्शन होती है, वेल्थ का एक्सचेंज होता है, वेल्थ की डिस्ट्रीब्यूशन होती है और वेल्थ की क्या कहते हैं लोगों के साथ एक्सचेंज किया जाता है, वेल्थ को कंजम्पशन होती है वेल्थ की। तो ये उन्होंने डिस्कस किया। उसके बाद ये हुआ कि कुछ टाइम के बाद एक और इकोनॉमिस्ट उठे जिनका नाम था डॉक्टर एल्फ्रेड मार्शल। डॉक्टर एल्फ्रेड मार्शल ने किताब लिखी जिसका नाम था प्रिंसिपल्स ऑफ इकोनॉमिक्स। और उस किताब में उन्होंने इकोनॉमिक को डिफाइन किया कि इकोनॉमिक्स जो है वो इंसान का स्टडी है, ह्यूमन की स्टडी है। और ये बेसिकली इंसानों का और इंसान का यानी फर्द का और माशरे का बिहेवियर क्या है, कलेक्टिव उनके एफर्ट्स क्या हैं और एक बंदे का क्या एफर्ट है जो वो करता है ताकि वो अपनी जो मटेरियल नीड्स और वांट्स हैं उनको सेटिस्फाई कर सके। ये स्टडी करती है इकोनॉमिक्स उनके मुताबिक। और अल्फ्रेड मार्शल की डेफिनेशन के ऊपर फिर जब उसको चैलेंज करने वाला ये तीसरा इकोनॉमिस्ट आया, इनकी जो डेफिनेशन है वो स्केर्सिटी डेफिनेशन कहलाई। इन्होंने एक बिल्कुल नई इस्तेलाह इंट्रोड्यूस कराई स्टडी ऑफ इकोनॉमिक्स जिसका नाम था स्केर्सिटी। आइए मैं आपको समझाता हूँ कि स्केर्सिटी क्या है। स्केर्सिटी का कॉन्सेप्ट ये है कि हमारी जो ह्यूमन की जो वांट्स हैं या नीड्स हैं वो अनलिमिटेड हैं। क्लोथ भी चाहिए, शेल्टर भी चाहिए, ड्रग्स भी चाहिए, मनी भी चाहिए, उसको जो है वो ज्वेलरी भी चाहिए, कंफर्ट भी चाहिए। और उसकी जो रिसोर्सेज हैं जो उसको सेटिस्फाई करती हैं उसकी जो है वो वांट्स को और नीड्स को, वो बड़ी लिमिटेड है हमारे पास। लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्राइज वो लिमिटेड रिसोर्सेज है हमारे पास। सही है। फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन आर लिमिटेड। जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है यानी रिसोर्सेज है वो लिमिटेड है और वी यूज देम टू सेटिस्फाई अवर सीमिंगली लिमिटलेस वांट्स। और हम उनको इस्तेमाल करते हैं अपनी लामहदूद जो है वो नीड्स और वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए। तो ये मेजर जो है वो क्वेश्चन है इकोनॉमिक्स का कि किस तरह से लोग अपनी लिमिटेड जो है वो रिसोर्सेज से अपनी अनलिमिटेड जो है नीड्स एंड वांट्स को जो है वो सेटिस्फाई करते हैं, किस तरह से वो अपनी ज़रूरियात को पूरा करते हैं महदूद वसाइल से। ये कहलाती है जी स्टडी। ये जो कॉन्सेप्ट है ये कहलाता है स्केर्सिटी। और इसी को बेस करके लियोनेल रॉबिन्स ने अपनी डेफिनेशन दी और ये आज तक यही डेफिनेशन जो है वो इकोनॉमिक्स की जामे डेफिनेशन समझी जाती है। उसके अलावा और डेफिनेशंस भी पॉल और बहुत सारे लोग आए, इंडिया के भी कुछ इकोनॉमिस्ट हैं जिन्होंने तारीफ की, लेकिन वो सही तरह से एक्सप्लेन ना कर सके। तो ये 3 लोग जो है ये ग्रेट इकोनॉमिस्ट ये कहलाने लगे, इनका ट्रायंगल बन गया। पहले जी एडम स्मिथ, फिर अल्फ्रेड मार्शल और नंबर 3 जो है वो ये लियोनेल रॉबिन। और उन्होंने उसकी डेफिनेशन की डिबेट को खत्म कर दिया इस सब्जेक्ट की, इतनी जामे डेफिनेशन दी। आज के लेक्चर का स्कीम आपके आगे आ रहा है जी। इंट्रोडक्शन दूंगा सबसे पहले, फिर डेफिनेशन हम डिस्कस करेंगे, उसके बाद मैं आपको स्केर्सिटी समझाऊंगा क्या होता है और फिर इस डेफिनेशन के करेक्टरिस्टिक्स को हम समझेंगे जो अलग अलग हैं, 4 करेक्टरिस्टिक्स हैं। उसके बाद मैं आज के लेक्चर को समराइज करूंगा और आपको असाइनमेंट दूंगा। तो आइए आज के लेक्चर को शुरू करते हैं जी। तो ये आपको कॉन्सेप्ट एक दफा ये डायग्राम समझा देता हूँ, ब्लॉक डायग्राम। इससे आपको थोड़ा सा वाजे होगा कि मैं क्या बताना चाह रहा हूँ कि इंसान की जो जरूरियात हैं, सही है, इंसान की जो रिसोर्सेज हैं वो लिमिटेड है। सही है। उसको इन्होंने नाम दे दिया जी स्केर्स रिसोर्सेज। सही है। और उनसे आपने प्रोड्यूस करनी है, प्रोडक्शन करनी है आपने अनलिमिटेड ऐसी गुड्स एंड सर्विसेज जिनसे आप इंसान की अनलिमिटेड यानी लामहदूद वांट्स और नीड्स को सेटिस्फाई करें। द इकोनॉमिक प्रॉब्लम, ये तारीफ की इन्होंने इकोनॉमिक्स की।
صحیح ہے. اکنامک اسٹڈی کرتی ہے کہ کیسے لمیٹڈ اسکیئرس ریسورسز جو ہیں ان کے ذریعے سے آپ گڈز اینڈ سروسز پروڈیوس کر کے ان لمیٹڈ نیڈز اینڈ وانٹس جو ہیومنس کی ہیں ان کو سیٹسفائی کر سکتے ہیں. صحیح ہے. اب مثال کے طور پہ آپ کے پاس ایک چوائس ہے کہ جی آپ نے بائک بھی لینی ہے, آپ نے گاڑی بھی لینی ہے, آپ نے جو ہے نا وہ موبائل بھی لینا ہے, تو آپ کیا کریں گے, سب سے ضروری جو چیز ہوگی وہ آپ لیں گے, ساری آپ نہیں لے سکتے. صحیح, آپ کے پاس ریسورسز نہیں ہوں گی اس کے لیے. تو یہی کانسیپٹ ہے اس کا. اکنامک پرابلم, اکنامک کا جو بیسک پرابلم ہے جس کو ہر اسٹڈی ہوتی ہے نا, وہ کسی چیز کو, جیسے فزکس ہے, کیونکہ آپ لوگ انجینئرز ہیں تو تھوڑا سا سمجھاؤں کہ فزکس جو ہے وہ اسٹڈی کرتی ہے, از دا اسٹڈی آف میٹر اینڈ انرجی اینڈ دا ریلیشن شپ بٹوین میٹر اینڈ انرجی. میٹر اور انرجی کو ڈسکس کرتی ہے, مادے کو اور توانائی کو, اور ان کے درمیان باہمی جو رابطہ ہے. اسی طرح اگر آپ اکنامکس کو دیکھیں تو یہ جو ہے یہ اس کا جو تحقیق ہے, اس کی جو بنیادی, اس کی جو اکنامکس کی جو بنیادی کیا کہتے ہیں, اس کا جو نقطہ ہے جس کے اوپر یہ کام کرتی ہے یا جس کو یہ مطالعہ کرتی ہے, جس کی آبزرویشن کرتی ہے کسی بھی معاشرے میں, کسی بھی چھوٹے لیول پر ہے تو مائکرو اکنامکس ہے, بڑے لیول پر ہے تو میکرو اکنامکس ہے. وہ دو چیزیں ہیں, ایک ریسورسز یعنی کہ کیا وسائل ہیں آپ کے پاس, اور ہمیشہ سے آپ جب یہ اکنامکس کو اسٹڈی کریں گے تو آپ نے اپنے ذہن میں یہ کانسیپٹ رکھنا ہے کہ آپ کے جو وسائل ہیں وہ لمیٹڈ ہیں, وہ محدود ہیں ہمیشہ. صحیح ہے نا, آپ ساری چیزیں نہیں لے سکتے جو آپ کو چاہیے, آپ کی خواہشات بہت زیادہ ہوتی ہیں, لمٹ لیس ہوتی ہیں, اور آپ کی جو وسائل ہوتے ہیں, جو ریسورسز ہوتی ہیں جو ان کو سیٹسفائی کرتی ہیں, وہ لمیٹڈ ہوتی ہیں. صحیح ہے. تو اکنامکس جو ہے وہ دو چیزوں کے درمیانی جو ہے وہ کو, جس طرح سے فزکس میں نے آپ کو سمجھائی تھی نا کہ اسٹڈیز دا ریلیشن شپ بٹوین میٹر انرجی اینڈ دا ریلیشن شپ بٹوین میٹر انرجی, اسی طرح جو اکنامکس ہے وہ اسکیئرس ریسورسز اور لمیٹڈ اسکیئرس ریسورسز اور ان لمیٹڈ وانٹس اینڈ نیڈس کے درمیانی جو ریلیشن شپ ہوتا ہے اس کو اسٹڈی کرتی ہے کہ کس طرح سے ہم لمیٹڈ اسکیئرس ریسورسز سے اپنی ان لمیٹڈ وانٹس اور نیڈس کو سیٹسفائی کرتے ہیں. تو یہ انٹروڈکشن بھی اسی کا ہے, یہ کانسیپٹ کا, اسکیئرسٹی کا کانسیپٹ اسی کو کہتے ہیں. رابنز ڈیفینیشن آف اکنامکس چیلنج ڈاکٹر مارشل ڈیفینیشن آف اکنامکس which was a major improvement over the definition of Adam Smith and other ancient economists. لیونل رابنس کی جو ڈیفینیشن تھی اس نے چیلنج کیا ڈاکٹر مارشل کی, الفریڈ مارشل کی تعریف کو, جو کہ انہوں نے اپنی کتاب پرنسپلز آف اکنامکس کے اندر لکھی, اور انہوں نے وہ جو ڈیفینیشن تھی اس نے وہ امپروومنٹ لے کے آئی تھی. جو ویلفیئر ڈیفینیشن تھی وہ ویلتھ ڈیفینیشن سے زیادہ بہتر تھی. صحیح ہے. ویلتھ تو کہتی ہے جی اسٹڈی آف ویلتھ, اسٹڈی آف کنزمپشن, ایکسچینج, ٹرانسفر, ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ, مطلب یہ کہتی ہے ویلتھ ڈیفینیشن, لیکن ایڈم اسمتھ کی. لیکن جب ڈاکٹر الفریڈ مارشل آئے تو انہوں نے کہا اکنامکس از دا اسٹڈی آف مین ان دا آرڈنری بزنس آف لائف. یہ ایک اسٹڈی ہے جو ان آرڈنری بزنس, نارملی ہماری زندگیاں ہیں, اس میں انسان کس طرح سے جو ہے مٹیریل ریکوزٹس آف ویل بینگ, کس طرح سے وہ اپنی فزیکل جو نیڈز ہیں ان کو سیٹسفائی کرنے کے لیے کس طرح سے, کیا اس کے انڈیویجول اور کیا اٹ ایگزامنس انڈیویجول اینڈ سوشل ایکشنز. انڈیویجول اور سوشل ہمارے کلیکٹیولی, یعنی کہ ایک فرد کا, ایک انسان کیا کر رہا ہے اپنے ارننگ کرنے کے لیے, اپنے پیٹ بھرنے کے لیے, اپنی فزیکل نیڈز کو پورا کرنے کے لیے, اور پھر ایک معاشرہ جو ہے, سوسائٹی جو ہے وہ کیا کر رہی ہے, وہ کس طرح کی اس کی پالیسیز ہیں نا. جس طرح ہم لوگ کرتے ہیں کہ سوسائٹی جو ہے وہ جو ہے کبھی شرح بینکس جو ہیں, سینٹرل بینک وہ کنٹرول کرتا ہے, کبھی وہ شرح سود کم کر دیتا ہے, کبھی وہ شرح سود بڑھا دیتا ہے, اور بھی مختلف قسم کے میجرز. جیسے ہم جو باہر سے بزنس کرنے والے ہیں ان کو ہم بہت زیادہ فیسلٹیز پرووائڈ کرتے ہیں تاکہ وہ آئیں اور یہاں پر انویسٹ کریں. تو مطلب انڈیویجول کیا ایکشن لے رہا ہے اور سوشل یعنی کہ سوسائٹی کیا ایکشن لے رہی ہے تاکہ ہم اپنی جو لوگ ہیں وہاں اس میں رہنے والے, وہ اب فزیکل اپنی جو ریکوائرمنٹس ہیں ان کو پورا کر سکیں. یہ تو مارشل کا کانسیپٹ تھا. صحیح. اور انہوں نے یہ کانسیپٹ وہ لے کے آئے اور انہوں نے اب ایک انہانسمنٹ کی, ایک ماڈیفیکیشن کی, انہوں نے بہتر ڈیفینیشن دی ایڈم اسمتھ سے. Before Professor Newland Robin, Professor Marshall tried to give complete
and flauntless definition of economics. जो प्रोफेसर लियोनेल रॉबिन्स थे उनसे पहले मार्शल जो है खड़े हुए और उन्होंने कहा कि मैं एक जामे तारीफ पेश करता हूं इकोनॉमिक्स की. At that time, people started thinking that economic science has completely developed and matured. उस वक्त लोगों ने समझा कि इकोनॉमिक्स जो है वो तो completely mature हो चुकी है, बस अब इसके बाद कुछ नहीं हो सकता इसके अंदर. But in 1932, after the publication of Professor Robbins' book, An Essay on Nature and Significance of Social Science, जब इन्होंने अपनी किताब छापी An Essay on Nature and Significance of Social Science, प्रोफेसर लियोनेल रॉबिन ने कंट्रोवर्सी राउस्ड, एक कंट्रोवर्सी खड़ी हो गई, सही है, इन द फील्ड ऑफ इकोनॉमिक्स की फील्ड में एक कंट्रोवर्सी खड़ी हो गई. ही ट्राइड टू गिव इकोनॉमिक्स अनदर शेप अपार्ट फ्रॉम मटेरियल वेलफेयर. उन्होंने जो वेलफेयर डेफिनेशन थी उसको रद्द करके एक नई तारीफ पेश की और इकोनॉमिक्स के सब्जेक्ट को एक नया रुख देने की कोशिश की. ये जो था ना मटेरियल रिक्विजिट्स ऑफ वेलफेयर वेलबींग, उसका फिर वेलफेयर नाम रखा गया तारीफ का. तो उन्होंने कहा नहीं, इकोनॉमिक्स ये नहीं है, बल्कि इकोनॉमिक्स तो स्केर्सिटी पे जो छोटी छोटी दो चीजें उन्होंने उसको समंदर को कूजे बन गया कि भाई इंसान है, उसकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो अनलिमिटेड है, उसकी जो वांट्स और नीड्स हैं और उसकी जो वसाइल है उनको पूरा करने के लिए वो लिमिटेड है. सही है, तो ये प्रॉब्लम स्केर्सिटी उन्होंने इसके अंदर खड़ी कर दी. डेफिनेशन ऑफ इकोनॉमिक्स अकॉर्डिंग टू लियोनेल रॉबिन. लियोनेल रॉबिन जो थे उन्होंने जो तारीफ दिया, अभी देखे ना यहाँ आपको एक फलक्रम नजर आ रहा है, एक पलड़ा नजर आ रहा है और सीसो की तरह का, और उसमें दिखाया कि इंसान की जो बॉन्ड्स हैं वो इनफाइनाइट है. लामहदूद के लिए लफ्ज इस्तेमाल होता है, इनफाइनाइट. सही है ना, ये लिखा हुआ है द इकोनॉमिक प्रॉब्लम, है ना, द इकोनॉमिक प्रॉब्लम, फाइनाइट रिसोर्सेज एंड इनफाइनाइट बॉन्ड्स. कह रहे जी इकोनॉमिक प्रॉब्लम है यही. ये जो तस्वीर आपको बनी हुई नजर आ रही है, ये किसकी कॉन्सेप्ट को जाहिर कर रही है, किसकी तारीफ को, ये तारीफ को जाहिर कर रही है, ये स्केर्सिटी की प्रॉब्लम को जाहिर कर रही है, ये लियोनेल रॉबिन की तारीफ को जाहिर कर रही है. ये उसका कॉन्सेप्ट था कि देखिए जो पलड़ा भारी है जिसमें सर्किल बड़ा है वो क्या है, वो इंसान की ख्वाहिशात है, इनफाइनाइट बॉन्ड्स. हजार ख्वाहिश ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमा लेकिन फिर भी कम निकले. ये मिर्जा गालिब का शेर है. तो मतलब उनको भी कुछ अंदाजा था कि इंसान की जो वांट्स हैं वो तो इनफाइनाइट है. सही है ना, उसकी जो इंसान की जो ज़रूरियात हैं वो तो लिमिटलेस हैं. वो तो कहता है जी मुझे ये भी दे दो, ये भी दे दो, ये भी दे दो. हजार ख्वाहिश ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले. और जो रिसोर्सेज हैं जिनसे उनको सेटिस्फाई करना है वो फाइनाइट है, वो लिमिटेड है. सही है. तो इन वर्ड्स ऑफ रॉबिन्स, रॉबिन्स के अगर अल्फाज में तारीफ को देखा जाए तो क्या है जी, वो सुनहरी हरूफ जिसने जो है वो ताला डाल दिया इसकी डेफिनेशन पे इकोनॉमिक्स की, और उसके बाद फिर कोई और बेहतर तरीके से इसकी तारीफ नहीं कर सका. पॉल वगैरह वो ग्रोथ डेफिनेशन का भी कुछ लाभ लिया जाता है, स्केर्सिटी एंड ग्रोथ, मतलब कोई अमेंडमेंट कर दी उन्होंने, लेकिन इससे ज्यादा जामे और मुकम्मल डेफिनेशन फिर नहीं आ सकी. इकोनॉमिक्स इज द साइंस which studies human behavior as a relation between ends. Ends का मतलब है कि human needs and wants को ends कहते हैं. And scarce means का मतलब है, scarce means का मतलब है limited, means का मतलब है जराए. scarce means का मतलब limited, आपके जो महदूद वसाइल हैं उसकी तरफ इशारा करता है. ends यानी आपकी needs and wants, जो आपकी जरूरियात हैं, और scarce means यानी कि आपके जो महदूद जो आपके वसाइल हैं. सही है ना, ये बिल्कुल तारीफ में. ये देखें जिस तरह ये बॉल आपको बना रहा है इनफाइनाइट बॉन्ड्स, तो वो आपके एंड्स हैं. और स्केर्स मींस यानी कि आपके फाइनाइट रिसोर्सेज हैं जिनसे आप अपनी नीड्स को सेटिस्फाई करते हैं. विच हैव अल्टरनेटिव यूज, अल्टरनेटिव जिनके अलग अलग किस्म के जो है वो स्केर्स मींस जिनके डिफरेंट किस्म के यूजेस हैं, जो अलग अलग जगह पे अलग अलग तरीके से यूज होते हैं. तो इकोनॉमिक्स वाजे कर दी कि इकोनॉमिक्स इज द स्टडी that studies, economic is the study that economic is a branch of social science that studies relationship between infinite wants and finite resources. ये इसकी तारीफ होगी. सही है. infinite wants का मतलब है unlimited wants, needs and scarce resources. सही है. फाइनाइट रिसोर्सेज, स्केर्स मींस स्केर्स के जो मानी है लफ्जी वो है लिमिटेड, महदूद रिसोर्सेज. सही है. तो ये तारीफ पेश की
प्रोफेसर लियोनेल रॉबिन है। इकोनॉमिक्स वो स्टडी है, वो ह्यूमन बिहेवियर की स्टडी है। पहले तो उसने उसको इंसान के साथ जोड़ा कि ये इंसान के बिहेवियर की स्टडी है। इकोनॉमिक्स इज अ साइंस स्टडी जो ह्यूमन बिहेवियर को स्टडी करती है, और उसके अंदर भी क्या चीज स्टडी करती है? रिलेशनशिप, रिलेशन क्या ताल्लुक है एंड्स, वांट्स और नीड्स, इंसान की जरूरियात और महदूद वसाइल के दरमियान। ये साइंस ऑफ इकोनॉमिक्स कहलाती है। ये एक जामे तारीफ थी। ये तस्वीर भी आपको नजर आ रही है। अगर इसमें फिर कुछ समझना है तो आपके पास व्हाट्सएप नंबर है, उस पर आप सवाल कर सकते हैं। सही, आगे चल। स्केर्सिटी, फिर आ गई स्केर्सिटी। स्केर्सिटी हमें छोड़ेगी नहीं। इकोनॉमिक्स पढ़नी है तो ये इस्तिलाह अपने जहन में रखनी होगी। व्हाट इज स्केर्सिटी? क्या होती है स्केर्सिटी? भाई, scarcity is the fundamental economic problem of having seemingly unlimited human wants in the world, in a world of limited resources. Scarcity जो है एक इकोनॉमिक प्रॉब्लम है, एक इकोनॉमिक जो है वो प्रॉब्लम है जिसके अंदर हमारे पास जो डिस्कशन होता है, जो सोच, जो हमारा तवज्जो होती है वो इस तरफ होती है कि जो वांट्स और नीड्स है ह्यूमन, वो अनलिमिटेड है, लामहदूद है। एक ऐसी दुनिया में जहाँ पर बहुत ही महदूद वसाइल, लिमिटेड रिसोर्सेज अवेलेबल है। अभी आप यहाँ देखें, पिक्चर भी आपको दिखाई हुई है यहाँ पे ब्लॉक डायग्राम में। ये क्या दिखाया है कि आपके पास लिमिटेड स्केर्स रिसोर्सेज है, महदूद रिसोर्सेज है। स्केर्स रिसोर्सेज जो कि आपकी महदूद हैं और जो कि आपकी जो ज़रूरियात हैं उनको पूरा करती हैं, और अनलिमिटेड आपकी वांट्स और नीड्स हैं। यही जो है वो द इकोनॉमिक प्रॉब्लम इज टू मैच। इकोनॉमिक का क्या प्रॉब्लम है कि वो उसको मैच करना है लिमिटेड रिसोर्सेज को अनलिमिटेड नीड्स एंड वांट्स के साथ। ये इकोनॉमिक्स का जो है ना, एक तो स्टडी और दूसरा फिर ये इसका काम है। सही है। अनलिमिटेड वांट्स क्या होती है? पीपल नेवर गेट इनफ। सही है। लोगों को कभी भी पूरा जो है ना उनके उनकी जो रिक्वायरमेंट को फुल्ली कंप्लीट कर दे वो नहीं मिलता हमेशा। वी ऑलवेज वांट और नीड मोर, और हमें हमेशा और ज्यादा चाहिए होता है। स्केर्सिटी, द बेसिक इकोनॉमिक प्रॉब्लम वी ऑल फेस इज स्केर्सिटी। जो बुनियादी इकोनॉमिक प्रॉब्लम जिसको हम फेस करते हैं, जो बुनियादी इकोनॉमिक प्रॉब्लम होता है वो स्केर्सिटी कहलाता है। स्केर्सिटी क्या है जी? वी हैव अनलिमिटेड वांट्स, हमारे पास लामहदूद ख्वाहिशात हैं। रिसोर्सेज टू सेटिस्फाई दीज वांट्स आर लिमिटेड, जो रिसोर्सेज हमें चाहिए ताकि हम इन वांट्स को सेटिस्फाई कर सकें वो महदूद होती हैं, इंतहाई कम होती हैं। इसलिए ये जो कॉन्सेप्ट है ये स्केर्सिटी कहलाता है, और यही बुनियादी इकोनॉमिक्स का प्रॉब्लम है कि इकोनॉमिक्स में हमें ये करना होता है कि हमें महदूद रिसोर्सेज के जरिए लामहदूद ज़रूरियात को पूरा करके दिखाना होता है। यही इकोनॉमिक्स का बेसिक जो है वो फोकस है। आइए आगे चलते हैं। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रॉबिन्स डेफिनेशन। रॉबिन्स ने एक जामे तारीफ पेश की इकोनॉमिक्स की, प्रोफेसर लियोनेल रॉबिन, और उसमें उन्होंने जिन जो कैरेक्टरिस्टिक्स थे उस डेफिनेशन के, वो क्या थे जी? सबसे पहले तो अनलिमिटेड वांट्स। उन्होंने एक कॉन्सेप्ट दिया कि इंसान की जो ख्वाहिशात हैं वो लामहदूद होती हैं। दूसरा कैरेक्टरिस्टिक उन्होंने पेश किया स्केर्स मीन्स। स्केर्स मीन्स का मतलब है कि जो आपके पास जराए हैं जिनसे आप लोगों की ज़रूरियात को पूरा करते हैं वो इंतहाई महदूद हैं। अल्टरनेटिव यूज ऑफ स्केर्स मीन्स, अल्टरनेटिव यूज ऑफ स्केर्स मीन्स यानी कि जो आपके महदूद वसाइल हैं उनको आप डिफरेंट उनके तरीके से और डिफरेंट जगहों पर उनको यूटिलाइज कर सकते हैं लोगों की नीड्स एंड वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए। वेरिएशन इन द इंटेंसिटी ऑफ वांट्स, लोगों की जो नीड्स एंड वांट्स होती हैं वो एक जैसी नहीं होती, कहीं पर ज़्यादा होती है और कहीं पर कम होती है। ये सारे कॉन्सेप्ट जो हैं उन्होंने अपनी किताब में और अपनी तारीफ में पेश किए। अनलिमिटेड वांट्स, अब ये कॉन्सेप्ट तो आपको तस्वीर से भी जाहिर है कि इंसान का बिहेवियर ही इस तरह का होता है कि इंसान की जो ख्वाहिशात होती हैं वो लामहदूद होती हैं, और जो रिसोर्सेज उनको पूरा करने के लिए होती हैं वो कम होती हैं, लिमिटेड होती हैं। अकॉर्डिंग टू प्रोफेसर लियोनेल रॉबिन,
ڈیفینیشن ہیومن وانٹس آر انلمیٹڈ. اچھا پھر جو رابن ہے وہ اپنی تعریف میں یہ ہمیشہ چیز لے کے چلتا ہے کہ انسانی خواہشات لامحدود ہیں، انسانی ضروریات جو ہیں وہ یہ بھی چاہتا ہے، یہ بھی چاہتا ہے، اس کی خواہشات جو ہیں وہ لامحدود ہوتی ہے. آن سیٹسفیکشن آف ون وانٹ another want arises immediately and this sequence continues forever. اور جب ہماری ایک انسان کا بیہیویئر ایسا ہے، اس نے کہا اپنی کتاب میں کہ انسان کا بیہیویئر ایسا ہے کہ جب اس کی ایک خواہش پوری ہو جاتی ہے تو فوراً دوسری خواہش جو ہے وہ ارائز ہو جاتی ہے. اندر وانٹ ارائزز امیڈیٹلی. جیسے ایک آدمی تھا گاؤں کا دیہاتی، اور اس نے کہا جی میں پیسے جمع کرتا ہوں، اور اس نے پیسے جمع کرنا شروع کر دیے. اور اس نے جب پیسے جمع کرنا شروع کر دیے تو جمع کر کر کے ایک ایک روپیہ اس نے 10 روپے بنا لیے. صحیح. وہ ایک جگہ جاتا تھا کام کرنے تو وہاں وہ پہلے نکل جاتا وقت سے اور پیدل جاتا مزدوری کرنے، اور اس کے بعد پیدل آتا اور اس سے وہ 1 روپیہ بچاتا. اس زمانے میں 8 آنے جو تھے وہ 8 آنے کی جو ہے وہ کرایہ ہوتا تھا. تو اس کے بعد ہوا یہ کہ اس نے 10 روپے بنا لیے. اب وہ 10 روپے جب اس نے بنا لیے، اس نے سکے دیے تو اس نے 10 کا نوٹ لیا تو بڑا خوش ہوا کہ میں نے 10. اس کے بعد جب وہ خوش ہو گیا اس نے کہا تھوڑی دیر، تو وہ خوشی تھوڑی دیر نہ رہی بلکہ اس کا بڑا لمیٹڈ ٹائم تھا. اس کے بعد وہ پھر سوچنے لگا کہ میں یہ 10 روپے کیوں ہے، میرے پاس 100 روپے کیوں نہیں ہے، اور میرے اندر یہ صلاحیت ہے کہ میں جو ہوں وہ 10 روپے ہیں میرے پاس، لیکن میں نے جو ہے 1 روپے سے میں 100 روپے کے اوپر آ گیا بچا بچا کے 10 روپے پہ. تو اب میرے اندر یہ اس نے سوچا دیہاتی نے کہ میرے اندر یہ صلاحیت ہے کہ میں اس 10 کو جو ہے وہ کر سکتا ہوں، 100 بھی لے جا سکتا ہوں. صحیح ہے نا. تو یعنی کہ وہ جو اس 10 روپے سے آنے والا جو اس کو جو خوشی تھی اس کے بجائے تو وہ پھر اس مشکل میں پڑ گیا کہ اب میں نے 10 کو جو ہے 100 کرنا، اور جب وہ 100 کر لے گا تو پھر وہ 1000. تو انسان کی یہی خواہش ہے. آپ کوئی چیز بھی دیکھ لیں، اس کو اگر ایک چیز مل جاتی ہے تو وہ پھر، اور اسی کو لیونال رابنز نے اپنی کتاب میں ظاہر کیا کہ انسان کا بیہیویئر اس طرح کا ہے، انسان کا طریقہ اس طرح کا ہے کہ وہ ایک اس کی خواہش پوری ہو جاتی ہے تو وہ جو ہے وہ دوسری خواہش اس کو جو ہے چیز چاہیے ہوتی ہے. جیسے ایک بڑی مشہور مووی تھی ایپوکیلپٹو، اس کے اندر ایک بوڑھا جنگلی جو ہوتا ہے وہ اپنے سارے بچوں کو بٹھا کے کہانی سناتا ہے کہ ایک انسان ہوتا ہے اور وہ اداس بیٹھا ہوتا ہے، تو جنگل کے جانور پریشان ہو جاتے ہیں کہ یہ انسان اداس کیوں بیٹھا ہوا ہے. تو وہ سارے جمع ہو جاتے ہیں اس کے ارد گرد اور وہ کہتے ہیں کہ بھائی تم پریشان کیوں بیٹھے ہو. چیل کہتا ہے میں تمہیں اپنی نگاہوں کی طاقت دے دوں گا اور تم دور تک دیکھ سکو گے. سانپ کہتا ہے کہ میں تمہیں زمین کے خزانوں کے بارے میں انفارمیشن دے دوں گا. ہرن کہتا ہے میں تمہیں اپنی جیسی پھرتی دے دوں گا. اور سارے جانور اس کا دل خوش کرنے کے لیے اس کو کہتے ہیں ہم تمہیں اپنی یہ طاقت دے دیں گے، وہ طاقت دے دیں گے. تو الو بیٹھا ہوتا ہے اور اس کے برابر میں ہرن کھڑا ہوتا ہے. تو ہرن کہتا ہے اب تو یہ بالکل خوش ہو جائے گا. تو الو کہتا ہے نہیں، یہ کبھی بھی خوش نہیں ہوگا. وہ کہتا ہے وہ کیسے؟ کہتا ہے میں نے اس کے سینے میں ایک سوراخ دیکھا ہے اور اس سوراخ میں لالچ ہے. یہ سب سے لیتا جائے گا، اس دنیا سے بھی سب کچھ لیتا جائے گا، اور ایک ٹائم ایسا آئے گا کہ یہ ساری چیزیں جو ہے لے لے گا، اور اس کے بعد بھی اس کی جو اندر جو پیاس ہے، جو تھرسٹ ہے، اس کا جو لالچ ہے وہ ختم نہیں ہوگا. تو یہ ایک بڑی اچھی کہانی اس میں دکھائی تھی مووی ایپوکیلپٹو میں. آپ بھی دیکھیے گا، بڑی ماین تہذیب کے اوپر ہے. وہ لوگ بھی پیرامڈ وغیرہ بناتے تھے. تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ انلمیٹڈ وانٹس کیا ہوتی ہیں اور کس طرح سے انسان کا لالچ جو ہے وہ کام کرتا ہے. Scarce means Robbins' definition stated that through on one side human needs are unlimited, yet on the other side the means to satisfy these wants like time, power, money, etc. are also limited. Robin definition یہ کی تعریف یہ بھی بتاتی ہے کہ ایک طرف تو انسان کی جو خواہشات ہیں وہ لامحدود ہیں، اور دوسری طرف ان کو جو سیٹسفائی کرتی ہیں، ان کی ضروریات کو جو پورا کرنے کے لیے وسائل ہیں وہ انتہائی کم ہے ہمارے پاس، انتہائی جو ہے محدود ہے. ڈیو ٹو دس many of men's needs remain unsatisfied. اور اس کی وجہ سے انسان کی بہت ساری ضروریات جو ہیں
وہ انسیٹسفائڈ رہتی ہیں, اور کوئی بھی آپ کو ایسا انسان نہیں ملے گا جو کہے کہ جی مجھے تو کوئی آگے خواہش نہیں ہے, ہمیشہ اس کو کوئی نہ کوئی خواہش رہتی ہے. Alternative use of scarce means, alternative use of scarce means کیا ہے, in the Robbins view, though the resources to satisfy man's needs are scarce. رابنس کا ویو یہ ہے کہ جو ریسورسز ہیں جو کہ انسان کی ضروریات کو پورا کرتی ہیں, ان کی تعداد یعنی کہ وہ لمیٹڈ ہے, وہ اسکیئرس ہیں, وہ محدود ہیں. یٹ ہی ہیز الٹرنیٹیو یوزز, لیکن ان کے الگ الگ الٹرنیٹیو, ان کے الگ الگ قسم کے ان کا یوزیج ہے. ان ادر ورڈس ہی کین یوز ایوری ریسورس ان ویریس آبجیکٹیوز اینڈ ایکٹیویٹیز. اس کا مطلب یہ کہ وہ جو ریسورسز ہیں ان کو دوسرے آبجیکٹیو میں, دوسرے کاموں کے لیے بھی اور دوسری چیزوں کی انجام دہی کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. فار ایگزامپل سچ اے ریسورس لائک لینڈ, اب ایک زمین ایک ریسورس ہے آپ کی, کین بی یوزڈ ان مینی ویز, زمین کو آپ کئی طرح سے استعمال کر سکتے ہیں. سچ ایز اٹ کین بی یوزڈ فار ایگریکلچر, آپ اس کے اوپر ہل چلائیں اور آپ اس کے ذریعے جو ہے وہ زمین کے اوپر اپنا کراپس اگائیں اور اس سے آپ اپنا کھانا پیدا کریں. اور فار بلڈنگ اے ہاؤس, یا آپ اس کے اوپر ایک گھر بنا دیں. اور ٹو اسٹیبلش اے فیکٹری, یا آپ اس کے اوپر کوئی فیکٹری لگا دیں. تو یعنی کہ ایک ہی چیز ہے, مثال دی اس نے زمین کی, اور اس زمین کے کتنے کتنے سارے ریسورسز اس کے استعمال ہو گئے. تو ریسورسز اس نے بتایا کہ اس کے الٹرنیٹیو یوزز ہوتے ہیں. اسی زمین کو آپ کرائے پر بھی دے سکتے ہیں, اسی زمین پر آپ کھیتی باڑی بھی کر سکتے ہیں, اسی زمین کے اوپر آپ بلڈنگ بھی بنا سکتے ہیں اپنے رہنے کے لیے, اسی زمین پہ آپ فیکٹری بھی بنا سکتے ہیں جس سے آپ پروڈکٹس کی پروڈکشن کریں گے اور مارکیٹ میں ان کو سیل کریں گے, ہے نا. تو یعنی کہ اور اس کو رینٹ پہ بھی دے سکتے ہیں, کرائے پہ. تو یعنی کہ اس کا مطلب ہے کہ جو ریسورسز ہیں اس کی تعریف میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کے الگ الگ استعمال ہوتے ہیں. ویریشن ان دا انٹینسٹی آف وانٹس, اس نے کہا جی ہر طرح کی جو ضرورت ہوتی ہے وہ اشد نہیں ہوتی ہے. اب مثال کے طور پہ مجھے جو ہے وہ چوز کرنا ہے کہ جی میں نے ایک شرٹ لینی ہے, اور ایک میں نے جو ہے نا وہ اس کے مقابلے میں کوئی اور بیگ خریدنا ہے. تو اب میں دیکھوں گا کہ میری کون سی جو وانٹ ہے وہ زیادہ ضروری ہے. یعنی میں شرٹ پھٹ گئی ہے, خراب ہو گئی ہے, بالکل ہی میں پہن کے نہیں جا سکتا, تو پھر میں کیا کروں گا, شرٹ لے لوں گا. جو چیز میری ہر نیڈ کی جو انٹینسٹی ہے نا, ہر چیز کی جو ضرورت ہوتی ہے ہمیں, وہ کسی چیز کی ضرورت زیادہ ہوتی ہے, کسی کی کم ہوتی ہے. یہ اپنے ذہن میں رکھیں آپ. رابنس ڈیفینیشن اسٹیٹس دیٹ دا انٹینسٹی آف مینس نیڈ از ڈفرنٹ, یعنی کہ جو انٹینسٹی ہے, جو شدت ہوتی ہے انسان کی ضرورت میں, وہ الگ الگ ہوتی ہے. مثال کے طور پہ اگر میں بھوک سے مر رہا ہوں اور ایک بندہ مجھے کہے کہ یہ لیجیے S7 موبائل لے لیں سیمسنگ کا, تو میں کہوں گا تو پاگل ہو گیا ہے, تو مجھے S7 موبائل دے رہا ہے, بھائی تو مجھے جو ہے وہ روٹی دے, مجھے موبائل نہیں چاہیے. وہ کہ نہیں جی ہمارے پاس تو یہ امداد میں یہ موبائل ہی ہے, یہ لے لے آپ. تو ایسا تو نہیں ہے نا. پھر تو انسان کی ضروریات, کچھ ضروریات بڑی ضروری ہوتی ہیں. جیسے ہمارے یہاں کچھ پارٹیاں ساری شروع سے پتہ نہیں نعرے لگاتی آئی ہیں جی, روٹی کپڑا اور مکان, ہے نا. تو یہ بنیادی ایک انسان کی نیڈز میں آتا ہے, بیسک ہیومن نیڈز میں آتا ہے یہ, کہ اس کو روٹی کپڑا مکان دیں. نیڈز اور وانٹس ڈفرینٹ ہوتی ہیں. وانٹ تو آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں, لیکن نیڈز آپ کی بیسک ہیومن نیڈز ہوتی ہے جو انسان کے رہنے کے لیے نیسیسری ہوتی ہے. اس میں فوڈ, شیلٹر اور لیونگ, کلوتھنگ. فوڈ, شیلٹر اور کلوتھنگ یعنی کہ آپ کو کھانا چاہیے, آپ کو کپڑے چاہیے, اور آپ کو ایک چھت چاہیے رہنے کے لیے. صحیح. سم وانٹس آر مور انٹینس دین دی ادر, کچھ ضروریات جو ہیں انسان کی وہ زیادہ ضروری ہوتی ہیں, زیادہ انٹینسٹی ہوتی ہے ان کی دوسروں سے. سنس our means are limited, کیونکہ ہمارے ذرائع جو ہیں, جن کے ذریعے وسائل جو ہیں وہ محدود ہوتے ہیں, اس کو مینز بھی کہہ رہے ہیں آپ. صحیح ہے. تو اس میں گھبرائیے گا نہیں کہ آپ کہیں جی یہ ریسورسز ہیں پھر مینز بھی لے آئے گے. صحیح ہے. تو اس میں گھبرائیے گا نہیں. یہ مینز اور یہ جو آپ کی وانٹس ہیں, سوری مینز جو ہے ذرائع یعنی کہ, اور یہ جو آپ کی اپنا ریسورسز ہیں, یہ ایک ہی چیز کو وہ کہہ رہا ہے. صحیح ہے نا. are limited and all wants cannot be satisfied with the limited means, کیونکہ ہمارے جو ذرائع ہیں, وسائل ہیں, وہ کم ہیں, اور جو ہماری کیا کہتے ہیں خواہشات ہیں وہ بہت زیادہ. ساری خواہشات کو جو ہے وہ پورا نہیں کیا جا سکتا. ایز اے ریزلٹ وی ہیو ٹو سلیکٹ سم انٹینس وانٹس فرام our unlimited wants. تو ہمیں کچھ ضروری جو ہماری انٹینس وانٹس کا مطلب ہے کہ ضروری ہماری جو خواہشات ہیں ان کو ہمیں اپنی جو لامحدود خواہشات ہیں ان میں سے چننا پڑتا ہے. اینڈ لیس انٹینس, جن کی انٹینسٹی کم ہے, جن کی ضرورت کم ہے چیزوں کی, وانٹس,
हैव टू बी ईदर ड्रॉप्ड, जिनकी जरूरत कम होती है लेस इंटेंस की, उनको हम ड्रॉप कर देते हैं, और पोस्टपोन टू द फ्यूचर डेट, उसको यार मैं चाह रहा हूँ मोबाइल चेंज कर लूँ, सही है, मैं चाहता हूँ कि मैं मोबाइल चेंज, मिसाल के तौर पर मैं मोबाइल चेंज करना चाहता हूँ, लेकिन उसके मोबाइल चेंज करने के दरमियान मेरे पास कोई ऐसा प्रॉब्लम आ गया जो बहुत ही अर्जेंट है, तो अब मैं क्या करूंगा कि जो मेरा मोस्ट अर्जेंट प्रॉब्लम है उसको मैं हल करूंगा, उसके बाद फिर जाऊंगा अपने मोबाइल खरीदने, सही है ना। मिसाल के तौर पर मैं भूखा हूँ और मुझे खाना भी लेना है और मोबाइल भी लेना है, दो ख्वाहिशात है मेरी, कि मुझे खाना भी चाहिए मोबाइल भी चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, जो बेसिक नीड है उसको पहले पूरा करूंगा ना, पहले मैं खाना लूंगा, उसके बाद जो पैसे होंगे उससे नहीं, कि कुछ ख्वाहिशात जरूरी होती हैं, स्ट्रांग उनकी इंटेंसिटी होती है, वो फौरन हमें खाने की है, कपड़े मेरे फट गए तो मुझे लेने हैं, सही है, या मेरे पास शेल्टर नहीं है, सही है, तो ये जरूरी ख्वाहिशात, सही है ना, तो वो पहले पूरी करेगा। तो ये भी उसने समझाया अपनी किताब के अंदर, प्रोफेसर लियोनेल रॉबिन्स ने, कि कुछ ख्वाहिशात ज़्यादा अहम होती हैं बनिस्बत दूसरी ख्वाहिशात की, और उनको पूरा करने के लिए फिर हम अपनी रिसोर्सेज का इस्तेमाल करते हैं। यानी कि इंसान, हमें तीन चीज़ें देखी मार्केट में जाके, तीन मैंने मुख्तलिफ किस्म के जो है ना वो प्रोडक्ट्स देखी, और उसमें से फिर क्या होगा कि मैं जो शॉपिंग करने गया तो वो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होगी वो बाय करूंगा मैं, वही आपको समझा रहा हूँ। समरी आज के लेक्चर की, लियोनेल रॉबिन्स डेफिनेशन ऑफ इकोनॉमिक्स चैलेंज डॉक्टर मार्शल्स definition of economics, which was a major improvement over the definition of Adam Smith and other ancient economists। जो पुराने गुजरे हैं, अरस्तू ने भी इसमें थोड़ा काम किया था, उसने इसको ओइकोनोमिया का नाम दिया था, ओइकोनोमिया, ओइक्योस मीन्स हाउस होल्ड, नोमोस मीन्स मैनेजमेंट, रूल, या फिर रूल भी कहते हैं उसको, तो उन्होंने भी तो उसको इसने रद्द किया, सही है ना, एल्फ्रेड मार्शल ने, और ये लाया कि इसने यहाँ तक तो ले आया कि ये इंसान की स्टडी उससे एग्री कर रहा है, कि ह्यूमन बिहेवियर की स्टडी उससे एग्री कर रहा है, ये चीज दोनों में कॉमन है। वो भी कहता है इकोनॉमिक्स इज द स्टडी ऑफ ह्यूमन मैन काइंड इन द ऑर्डिनरी बिजनेस ऑफ लाइफ, ये भी यही कहता है कि जी इकोनॉमिक्स जो है वो ह्यूमन बिहेवियर की स्टडी, यानी ह्यूमन दोनों, मैन काइंड ह्यूमन, वो उसमें जोड़ना है उसको, तो यहाँ पर तो मुत्तफक है। फिर आके इसने तो इस्तिलाही बिल्कुल अलग कर दी, स्केर्स, और ये दो क्वांटिटीज को ले आया, सही। इन द वर्ड्स ऑफ रॉबिन्स, रॉबिन यानी लियोनेल रॉबिन प्रोफेसर जो थे, उन्होंने क्या तारीफ की इसकी इकोनॉमिक्स की, कि ये जो है ये एक साइंस है जो कि स्टडी करती है इंसान के बिहेवियर को, यानी इंसान का क्या रवैया है, और किससे लिंक करके, रिलेशन बिटवीन, यानी कि ताल्लुक बनाकर के एंड्स, यानी कि आपकी जो क्या कहते हैं, आपकी जो ज़रूरियात हैं, एंड स्केर्स मीन्स यानी कि लिमिटेड, यानी महदूद आपकी जो वसाइल हैं, जिनका अल्टरनेटिव यूजेज है, जो कि और दूसरी चीज़ों के लिए भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं, सही है। तो ये इन्होंने, इनकी डेफिनेशन स्केर्सिटी डेफिनेशन कहलाती है, क्योंकि उन्होंने अपनी तारीफ में स्केर्स का लफ्ज़ यूज़ किया और अपनी किताब में स्केर्सिटी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। स्केर्सिटी का प्रॉब्लम ये है कि आपके पास जो है वो ख्वाहिशात जो होती हैं इंसान की, वांट्स और नीड्स, वो अनलिमिटेड होती हैं, और जो इंसान की जो रिसोर्सेज होती हैं उनको पूरा करने के लिए वो लिमिटेड होती हैं, सही। तो ये जो कॉन्सेप्ट है ये स्केर्सिटी का कॉन्सेप्ट कहलाता है, और इकोनॉमिक्स जो है वो इसी को स्टडी करती है, और इकोनॉमिक्स जो है वो का ये जो है वो गोल होता है कि वो इन दोनों को, यानी अनलिमिटेड वांट्स को और लिमिटेड जो है वो रिसोर्सेज को किसी तरह मैच करे, सही है, ताकि लोगों की नीड्स जो ज़रूरियत फौरन जो होती है ज़रूरियात उनकी अहम तरीन, वो उसको पूरा किया जा सके। तो ये था आज का लेक्चर। कोई अगर क्वेश्चन हो तो व्हाट्सएप कर सकते हैं। आइए असाइनमेंट दे देता हूँ आपको। असाइनमेंट आपके पास ये है कि जी स्टेट द प्रोफेसर लियोनेल रॉबिन्स डेफिनेशन ऑफ इकोनॉमिक्स, आपने लियोनेल रॉबिन की डेफिनेशन स्टेट करनी है, और स्केर्सिटी बताना है कि क्या होता है कॉन्सेप्ट, सही है ना। ये दोनों मैं बता चुका हूँ आपको, और अभी हमने लास्ट में डिस्कस भी किया है। कोई क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं। थैंक यू क्लास, अस्सलाम वालेकुम।